बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुबह सवेरे बहुत अच्छी खबर नहीं है। आले सऊद ने उम्मत मुसलमा के सीने में खंजर घोंप दिया है। जी हाँ नाज़रीन, मोहम्मद बिन सलमान ने वो कदम उठा लिया है जिसकी तवक्को इस्लामी ममालिक कतन नहीं कर रहे थे। सरजमीन हजाज मुक़द्दस को गैर मुसलमों के लिए खोल दिया गया। इसकी तफसीलात क्या हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब 1400 साल पहले सरजमीन हजाज मुक़द्दस से निकाले जाने वाले यहूदियों को दोबारा इस सरजमीन हजाज मुक़द्दस में दाखिल करने का भी मंसूबा बता दिया है। इसकी तफसीलात भी आज के व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ये खबर जिस तरह से मुझे देखकर अफसोस हुआ, बिल्कुल आपको भी अफसोस हो रहा होगा, आपका दिल भी दुख रहा होगा। नाज़रीन, क्योंकि हजाज मुक़द्दस के साथ हर मुसलमान जो कलमा गो है उसकी एक ख़ास दिली लगाव है कि वहाँ पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। वहाँ पर सहाबा इकराम और फिर मासूमीन की जो है वो घर वहाँ पे मौजूद थे। ये वो मुक़द्दस शहर है जहाँ पे जाना हर मुसलमान का एक ख्वाब है और उनका दिल करता है कि ज़िंदगी में एक बार वो इस शहर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत ज़रूर करें। नाज़रीन, ये दो शहर जैसे इस सरज़मीन हजाज मुक़द्दस में दो शहर मदीनतुल मुनव्वरा और मक्कातुल मुकर्रमा, यहाँ पर जो गैर मुस्लिम हैं उनका दाखिला ममनू है। सऊदी लॉ के मुताबिक दाखिला ममनू है। लेकिन नाज़रीन, आले सऊद जिसको अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर सरज़मीन हजाज मुक़द्दस की हुक्मरानी दी और उन्होंने उसकी कदर नहीं की, हालांकि उनको तमाम तर वसाइल दिए, दौलत की कमी नहीं है। ये वो लोग हैं जो कि उम्रा और हज की इनकम है, अगर उस पे भी रहें तो इनके पास इतनी दौलत है कि ये तमाम उम्र अयाशियाँ करते रहें तो ये कम नहीं है। लेकिन नाज़रीन, दौलत की हवस, लालच और दुनिया को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की मॉडर्निज़म के नाम पर आले सऊद ने हद कर दी है। नाज़रीन, हद से भी कुछ अगला कदम हो तो वो इन्होंने उठा लिया है। जितने भी मुक़द्दस मकामात हैं, ये मुसलमानों की मुक़द्दस जगहें हैं, उनके हवाले से मुसलमानों पर तो बेशुमार पाबंदियां लगाई गई हैं, लेकिन नाज़रीन अब गैर मुसलमों को खुली छूट दे दी गई है। पहली बात तो यह है कि कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि मुक़द्दस शहर नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि मदीनतुल मुनव्वरा में कोई गैर मुस्लिम आएगा। और फिर नाज़रीन, जो वीडियोज़ हैं वो बड़ी अफसोसनाक नज़र आ रही हैं कि ख़वातीन जो कि जिन्होंने स्कर्ट्स पहनी हुई हैं, जिनकी पिंडलियाँ नंगी हैं, वो मदीनतुल मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के सहन में चलती हुई दिखाई दे रही हैं। नाज़रीन, अब हुआ ये है कि समर्ति ईरानी जो कि भारतीय अदाकारा है साबिका और इस वक्त बीजेपी की वज़ीर भी हैं और अक़लियती जो उमूर हैं उनकी वो वज़ीर हैं, तो वो यहाँ पे आई वज़ारत हज के हवाले से आले सऊद के साथ यानी कि सऊदी हुकूमत के साथ कुछ अहम तरीन कॉन्ट्रैक्ट्स करने के लिए, ख़ास तौर पे हज के हवाले से। तो अब नाज़रीन, उसको क्या किया गया कि उसे रियाद से लाया गया मदीनतुल मुनव्वरा में। अब अंदाज़ा लगाइए कि पहले टेस्ट लगाए गए, जिस तरह से आप देखें कि सऊदी अरब के अंदर कॉन्सर्ट्स किए गए, शकीरा को बुलाया गया और पता नहीं क्या क्या वहाँ पे बेहूदगी की इंतहा की गई। मुसलमानों को टेस्टर लगा के चेक किया जाता रहा कि ये कोई चीखते चिल्लाते हैं या नहीं, तो कोई भी नहीं नाज़रीन ने चीखा चिल्लाया। सोशल मीडिया पे इस वक्त इस चीज़ पे काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन हो रही है कि समर्ति ईरानी अपने पूरे वफ्द के साथ यानी पूरा हिंदू टब्बर जो है वो वहाँ पे पहुँचा और मदीनतुल मुनव्वरा में मस्जिद नबवी में गया, मस्जिद नबवी के सहन में, और उसके बाद वो मुसलमानों की पहली इबादतगाह मस्जिद कुबा में गए, वहाँ पे उसकी सैर करवाई गई। और इसके साथ ही जबल ओहद वहाँ पे समर्ति ईरानी जो है वो गई और उसने कहा जी मेरा टूर बड़ा अच्छा रहा। तो नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर आले सऊद किस हद तक जुल्म और ज़्यादती करेंगे कि वो जो दो मुक़द्दस शहर थे जिनके बारे में ये था कि वहाँ पे कोई गैर मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकता, वहाँ पे अब उन्होंने
اس کو ٹورسٹ پلیس بنانا شروع کر دیا. اور ناظرین جس طرح کے حالات شروع ہو گئے یوں لگتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر اس کو سر عام سب کے لیے کھول دیا جائے گا، اور ایک وقت آئے گا کہ یہاں پہ انگریز اور یہودی اور سارے آپ کو سیلفیاں لیتے ہوئے اور فوٹو سیشن کرواتے ہوئے نظر آئیں گے جس طرح کے حالات نظر آ رہے ہیں. دوسری جانب ناظرین 1400 سال پہلے جن یہودیوں کو خیبر کے قلعے سے نکال کر اس سرزمین سے بے دخل کیا گیا تھا، اب دوبارہ انہوں نے اس سرزمین پر آنے اور یہاں پر آباد ہونے کے خواب دیکھنے شروع کر دیے ہیں. اس کی وجہ آل سعود ہے. ناظرین آل سعود نے ان کو بالکل واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ آپ لوگ تیاری رکھیں، ہم آپ کو یہاں پہ لا کے آباد کریں گے. اور ناظرین اگر آپ آل سعود کی پالیسیز کو دیکھیں تو وہ آل سعود کی بجائے آپ کو کچھ اور ہی نظر آئے گا. اب ناظرین جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ سعودی عرب نے کہا ہے، انہوں نے برطانیہ کے اندر ایک بیان دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم باوجود اس کے کہ غزہ کے اوپر وہ ظلم کر رہا ہے اسرائیل، ہم ان کے ساتھ اپنے تعلقات معمول پر لانے کے حوالے سے کام کر رہے ہیں اور ہم اس پر بالکل کھڑے ہیں اور ہم ان کے ساتھ تعلقات نارمل کریں گے. یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ ایک طرف 24,000 معصوم بچے خواتین مسلمان جو ہیں وہ تہہ تیگ کر دیے گئے، ان کے کٹے پھٹے جسم اور ان کے اڑتے ہوئے چیتھڑے فاسفورس بمز کی جو وہاں پہ تباہ کاریاں ہیں وہ، اور اندازہ لگائیں کہ 70,000 ٹن بارود جو ہے ابھی تک غزہ کی سرزمین پر گرایا جا چکا ہے، اور یہ ان کے ساتھ جفیاں ڈالنے، ان کو حجاز مقدس میں لانے کے حوالے سے پلاننگ کر رہے ہیں. تو ناظرین اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ پھر آل سعود کی جانب سے جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ لگتا ہے کسی خاص منصوبے کے تحت کیا جا رہا ہے. تو آل سعود کی ویسے بیس آپ دیکھیں گے تو آپ کو آل یہود سے ملتی ہوئی دکھائی دے گی. ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا سعودی عرب کے پاس پیسے اور دولت کی کمی ہے؟ تیل کے ذخائر اتنے زیادہ ان کے پاس موجود ہے، گیس کے ذخائر ان کے پاس اس قدر زیادہ ہیں، اتنی زیادہ ان کے پاس دولت ہے کہ دولت کی ہوس انہیں اس لیول پر لے گئی ہے کہ اب یہ غیر مسلموں کو سرزمین حجاز مقدس پر آباد کرنے اور وہاں پر دوبارہ سے بت پرستی کو فروغ دینے کے لیے وہ تمام وسائل مہیا کر رہے ہیں جو ان کو چاہیے ہیں. ناظرین ایک وقت تھا جب ترکی کے پاس یعنی خلافت عثمانیہ کے اندر ترکی کے پاس اقتدار تھا اور سرزمین حجاز مقدس پر بڑا عقیدت و احترام کے ساتھ ساری چیزیں کی جاتی تھیں، لیکن اب جب سے آل سعود کا چشم و چراغ محمد بن سلمان وزیر اعظم بنا ہے تب سے لے کر ابھی تک جو اقدامات ہیں وہ سارے کے سارے ایسے ہیں کہ جیسے ایک سعودی عرب کو ایک لبرل سا ملک بنا دیا گیا ہے. جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے کہ مسجد نبوی کے باہر یا پھر جو خاص طور پر مسجد الحرام کے اندر اذان ہوتی ہے، یعنی بیت اللہ کے اندر اذان ہوتی تھی، باہر سپیکر لگے ہوئے تھے، وہ سپیکر تک اتروا دیے گئے. جو پہلے ایک بڑی خوبصورت روایت ہوتی تھی کہ جب اذان ہوتی تھی تو تمام دکانیں اور تجارتی مراکز بند ہو جاتے تھے، سارے نماز کے لیے جاتے تھے، اب انہوں نے وہ پالیسی ختم کر دی. انہوں نے کہا ہے نماز نہیں پڑھنی تو نہ پڑھو اور کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو دکانیں بند کرنے کی. تو ناظرین یہ اس وقت چل رہا ہے ماڈرنزم کے نام پر، یہ اس وقت چل رہا ہے آل سعود کی جانب سے سرزمین حجاز مقدس کو سیکولر ملک بنانے کے لیے. تو ناظرین پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ نے سچ بھی ہونا تھا کہ آخری وقت میں یہ جو سرزمین حجاز مقدس ہے یہ کفار کے قبضے میں چلی جائے گی. تو پھر آخر مسلمانی کہاں پہ ہے؟ کون سا اسلام رہ گیا ہے کہ جب آپ کو اسلامی اقدار پسند نہیں ہے، آپ کو اسلام کا جو تشخص ہے اس کو آپ کسی بھی طریقے سے اس کا چہرہ بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹورزم کے نام پر یا ماڈرنزم کے نام پر آپ جو مقدس شہر ہیں وہاں پہ غیر مسلموں کو گھسا رہے ہیں، اور جن کو جوتے مار کر مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام نے خیبر کے قلعے سے بھگایا تھا، اب دوبارہ سے وہ اسی حجاز مقدس پر آباد ہونے کے خواب دیکھ رہے ہیں. عظیم یہ بڑی افسوسناک ہے، بڑی پیتھیٹک صورتحال ہے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.